नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मअू वलिल काफ़िरीन अज़ाबुन अलीम वक़ाल फ़ी मक़ामिन आख़र या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबिय्य वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबतू अअमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। जो आयात मुबारका मैंने आपके सामने पढ़ी हैं, इन आयात बय्यनात में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने नबी रहमत शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ताज़ीम और तौक़ीर और सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह का अदब और एहतराम का तज़किरा फरमाया है। सहाबा-ए-किराम अलैहिमुर्रिदवान जब बारगाह रिसालत में हाजिर होते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरबियत, उनकी तालीम फरमाते। तो सहाबा-ए-किराम को अगर कोई बात समझ में ना आती तो वो आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ करते राइना या रसूल अल्लाह। इसका मतलब ये होता है कि या रसूल अल्लाह हमारी रियायत करते हुए इस जुमले को दोबारा इरशाद फरमा दीजिए। फिर कहते राइना या रसूल अल्लाह। लेकिन यहूदियों के और दुश्मनान इस्लाम की लुग़त में राई का माना कुछ और था। वो राई ज़बान को टेढ़ा करके इस लफ्ज़ को अदा करते और इसका माना होता, राई का माना है चरवाहा। हालांकि अहले ईमान के दिल में इस माने का दूर दूर तक कोई असर, कोई अमल न था, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अहले ईमान को मुखातब करके इरशाद फरमाया, ए ईमान वालों ला तक़ूलू राइना, राइना मत करो। हालांकि जो इसका माना लुगत के एतबार से जो यहूद व नसारा और जो दुश्मनान इस्लाम मुराद लेते तो वह अहले ईमान मुराद नहीं लेते थे, लेकिन फिर भी फरमाया ला तक़ूलू राइना, राइना मत कहो, वक़ूलू उन्ज़ुरना, बल्कि कहो नज़र करम फरमाइए, वस्मअू और गौर से सुनो। यानी बारगाह रिसालत में जब तुम हाजिर हो तो बात को गौर से सुना करो, तुम्हें बार बार ये लफ्ज़ भी कहना ना पड़े। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी नबी बनकर तशरीफ़ लाए। सरकार इस्लाम ने फरमाया अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी, मैं आखिरी नबी हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। बस जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि अब मेरे बाद कोई नबी नहीं, लिहाजा अब अगर कोई उठकर नबूवत का दावा करे, बारगाह रिसालत में हर्जा सराई करे, इसी बुनियाद पर हमारे मुल्क का एक कानून 295C बना जिसमें गुस्ताखान रसूल को फांसी की सज़ा देने के लिए तरतीब दिया गया। लेकिन अलमिया ये है कि जब गुस्ताखों को पकड़कर अदलिया के हवाले किया जाता है और हमारे कोर्ट का एक पूरा सिस्टम चलता है, तो उसके बाद ये होता है, हमारे इस मुल्क का निज़ाम है कि इस मुल्क में कातिलों को छोड़ा जाता है, इस मुल्क में जासूसों को छोड़ा जाता है, इस मुल्क में जो शराब पकड़ी जाती है उसको समझें कि जैतून बनाकर पेश कर दिया जाता है। ये हमारे मुल्क का एक निज़ाम है। तो फिर इस मुल्क में जो गुस्ताखान रसूल पकड़े जाते हैं, जो नबूवत के झूठे दावेदार पकड़े जाते हैं, उनको हमारी हुकूमत खुद अपनी सरपरस्ती के अंदर रख कर और उनकी हिफाजत करती है ताकि उनको कोई नुकसान ना पहुंचा दे, बजाय इसके कि उसको जो हमारे मुल्क का कानून, हमारा आइन कहता है उसके हिसाब से सज़ा दी जाए, उसकी हिफाजत की जाती है। किसी भी एक आशिक रसूल जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर जब आका अलैहिस्सलाम से अपनी वालिहाना मोहब्बत का इजहार करता है तो उसे कहते हैं कि इसने कानून क्यों अपने हाथ में लिया। तो कानून क्यों अपने हाथ में लिया जाता है जब कानून पर अमल दरामद नहीं होता। अगर कानून पर अमल दरामद हो तो कोई कानून हाथ में ही न ले। ये बताइए, जब से कानून बना है कितने गुस्ताखान रसूल को आपने लटकाया या कितने गुस्ताखों पर ये कानून का अप्लाई किया है? बिल्कुल नहीं हुआ। लिहाजा फिर इसका अमल क्या हुआ कि फिर कोई भी मुसलमान जिसके जज्बात मजरूह होंगे, जो नबी अलैहिस्सलाम से अपनी जान, अपनी माल, अपनी औलाद और सारे इंसानों से बढ़कर मोहब्बत करता होगा, यहाँ कोई अपने माँ बाप की गाली बर्दाश्त नहीं कर सकता, यहाँ कोई अपने रिश्तेदार की गाली बर्दाश्त नहीं कर सकता, अपने उस्ताद के हवाले से कोई हर्जा सराई बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो हुजूर के लिए कैसे बर्दाश्त करेगा? ये मुल्क बना ही हुजूर के नाम पर है, तो यहाँ हुजूर के आशिक रहते हैं जो गुनाहगार ज़रूर हैं, बदकार ज़रूर है, लेकिन हुजूर की मोहब्बत में गद्दार नहीं है। सरकार के नाम पर सब कुछ कुर्बान कर भी ये कहते हैं कि हक तो ये है कि हक अदा न हुआ। इस मुल्क की बुनियाद डलने से पहले गाजी इल्मुद्दीन शहीद, उनको शहीद क्यों कहा जाता है?
کہ ایک شخص اٹھا تھا، اس نے نبی علیہ السلام کی حرزہ سرائی کی تھی، پوری کتاب لکھی تھی، سرکار علیہ السلام کو اس کتاب کے اندر بہت برا بلا کہا گیا تھا، تو اس شخص کو قتل کر کے اپنی گرفتاری دینے والا غازی علم الدین شہید، جس کے جنازے میں لاکھوں مسلمان تھے، جس کے جنازے میں علامہ اقبال کھڑے تھے، اور جس کا کیس قائد اعظم لڑنے کے لیے گئے، جب عدالت میں پیش کیا گیا تو عدالت نے کہا کہ آپ بات نہیں مانتے، آپ نے قانون ہاتھ میں لیا، یہ توہین عدالت ہے، تو بدلے میں غازی علم الدین شہید نے کہا کہ آپ توہین عدالت برداشت نہیں کر سکتے، کہ یہ توہین عدالت ہوئی، جب آپ کے سامنے توہین عدالت ہوئی تو آپ برداشت نہیں کر سکتے، تو ہم توہین رسالت عاشقان مصطفیٰ کیسے برداشت کر سکتے ہیں۔ پشاور کا واقعہ ہوا، اس واقعے میں بھی سارے اگر ہم غور و فکر سے دیکھیں تو بہت سارے معاملات غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے ہمیں نظر آتے ہیں۔ اور اب ہم بالکل جس نوجوان نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے، شروع میں تو ہمیں بھی ایسا لگتا تھا کہ اس نے قانون ہاتھ میں کیوں لیا، لیکن جب تھوڑی سی تحقیق کی تو پتہ چلا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، جسے مارا گیا، یہ وہ شخص ہے کہ جو قادیانی ہے، یہ وہ شخص ہے کہ جس نے 8 سال پہلے بھرے مجمع کے اندر توبہ طائب ہو کر دوبارہ سے اس نے جو ہے اپنی جو گمراہیاں تھیں، اپنی گستاخیاں تھیں، اس کو جاری رکھا۔ بالآخر ہمارے کورٹ کے اندر ایک نوجوان جو مشتعل ہوا تو اس نے اپنے اشتعال کا اظہار اس طرح کیا۔ تو اب سوال یہ ہے کہ ہمارے ملک کا قانون، سب سے المیہ ہمارے ملک کے قانون کا ہے، وہ کہاں ہے؟ جب ساری ویڈیوز موجود ہیں، سارے ثبوت موجود ہیں، سب کچھ موجود ہے، پھر اس کے بعد قانون پر عمل درآمد کروانا ہماری حکومت کی، ہمارے قانون کی ذمہ داری تھی، جو پورا نہیں کیا گیا۔ ہم اس نوجوان کے ساتھ ہیں جس نے یہ بہترین اور غیرت مندی کا ثبوت دیا ہے، اور اس بات کا ثبوت دیا ہے کہ یہ ملک عاشقان مصطفیٰ کا ملک ہے، اس ملک میں کوئی جھوٹا نبی زندہ نہیں رہ سکتا، اس ملک کے اندر کوئی قادیانی جو اپنی لمٹ سے کراس کرے وہ زندہ نہیں رہ سکتا، جو اکثریت، یہ ملک اکثریت کا ملک ہے، اقلیت کا نہیں ہے، تو جو اکثریت کا دین اور مذہب ہے، جو اکثریت کے عقائد اور نظریات ہیں، جو ان کو چیلنج کرے گا اور حکومت کچھ بھی نہیں کرے گی، تو نوجوان مشتعل ہوں گے۔ بہت سارے لبرل وہ اس کو قتل کا اور ایک سمجھیں کہ شدت پسندی، تو جناب شدت پسندی آپ کو اس وقت نظر کیوں نہیں آ رہی تھی جب یہ نبوت کا دعویٰ کر رہا تھا، جب یہ جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا تھا، اس وقت شدت پسندی کیوں نہیں نظر آ رہی تھی؟ جب یہ اپنی کفریات، اپنی گمراہیاں لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے ذہنوں میں اڈھیل رہا تھا، جب آپ کو شدت پسندی کیوں نہیں نظر آئی؟ کیا آپ کو اس وقت یہ نظر نہیں آیا کہ ہمارا یہ ملک ان کا ملک ہے، ان نوجوانوں کا ملک ہے، ان لوگوں کا ملک ہے جو اپنے نبی پر اپنی جان کو قربان کرنا اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں؟ سرکار کا بھی خود فرمان یہی ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنی جان، اپنی مال اور تمام لوگوں سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرے، اس وقت تک ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ ہم بہت گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، لیکن حضور علیہ السلام کے گستاخ کو زندہ نہیں چھوڑ سکتے۔ یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے اور ہمارے ایمان کے جذبات کا مسئلہ ہے، اس لیے اس بات کو ذرا اس انداز میں بھی سمجھیں۔ تو جس نوجوان نے کارہائے نمایاں سر انجام دی، ہمارا دونوں ہاتھوں سے سلام ہے اس کو، اور سلام عقیدت، سلام میں جرت پیش کرتے ہیں اس کو کہ اس نے جرت کا اظہار کیا ہے۔ الطاف حسین خالی رحمۃ اللہ علیہ نے خوب کہا تھا کہ نماز اچھی، روزہ اچھا، زکوٰۃ اچھی، حج اچھا، مگر باوجود اس کے میں مسلمان ہو نہیں سکتا، نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ بطحا کی حرمت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ سب سے بڑھ کر میں یہاں پر بہت شکر گزار ہوں ہماری بہت ہی پیاری ٹیم جاگ کراچی کا، جنہوں نے اس حوالے سے میرا ایک موقف لیا۔ اللہ کریم اس کو اس ہماری جو تنظیم ہے جاگ کراچی، اسے دن دگنی رات چگنی ترقیاں اور عروج عطا فرمائے۔ اس کو جو صدر ہیں انجینئر ڈاکٹر عمیر وہاب جو ہے وہ بڑا کام کر رہے ہیں، ان کی ٹیم پوری کام کر رہی ہے، اور میں خود بھی اس ٹیم کا ایک حصہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہر قسم کی بری نظروں سے، ہر قسم کے حاسدین کے حسد سے انہیں محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔